उत्थे जिन्हें जाना अंदरू जाना, क्योंकि कबर वाला केड़ा तुहानू पुछदा पिया भी मेरा पुत्र आया कि नहीं आया, भरा केड़ा पुछदा पिया कि मगरों भरा आए ने कि नहीं आए। बाबा जी उत्थे नसीबां ले जाना है, जिन्हें कबर ते जाना है। तो फिर मैं तो कहना कि वह खुश नसीब बाप है, इधर तवज्जो करियो, वो खुश नसीब भरा है, खुश नसीब वो बेटा है जिदी कबर ते पिछों कोई जा रहा है, जिदी कबर तो कोई मिलन जा रहा है, कोई दुआ पे करदा है, कोई इसाले सवाब पे करदा है। बाबा जी जेड़ा नफसा नफसी दा हुण दौर है ना, पिछला दौर तुसी 20-25 साल पिछे टुर जाओ तो इन्ना नहीं सी नफसा नफसी दा दौर, इन्ना लोग मुहब्बत नहीं सन पैसे नाल करदे। हुण आंदे ने पैसा ही पैसा, रिश्तियां नूं असीं की करिए, चाचे नूं असीं की मानने आ, भरा नूं असीं की आने आ, पैसा होवे तो सारा कुछ ही है। अगले दिन असीं बाबा जी गुजरां लगे तो मैनू उत्थे एक चौधरी साहब कहन लगे, कहंदे मौलवी साहब पैसे नाल हर काम हो जांदा है, पैसे नाल बोलो यार मलक साहब, पैसे नाल, वो मैनू कहन लगा पैसे नाल हर काम हो जांदा है। मैं क्या ठीक है, मैं क्या वाले साहब कित्थे जे, आंदा कब्रस्तान, तो मैं क्या बचाया क्यों नहीं जे, तवज्जो करियो मेहरबानी। जे मलक साहब पैसे नाल सारा कुछ होंदा, मैं क्या चौधरी जी अज तुहाडा अब्बा कबर विच ना हुंदा, तुहाडे को पैसा थोड़ा है, आंदा अलहमदुलिल्लाह बड़ा फैक्ट्रियां ने, गड्डियां ने, प्लाट ने। तो मैं क्या डॉक्टर नूं कहना सी लीला मेरे को 2 करोड़ ते अब्बे नूं बचा हड़, अगू हस के ना शर्मिंदा हो गया ना, हस के कहने लगा अलामा साहब गल पता की कुछ चीज़ां ऐसियां ने, मैं क्या वही तो मैं कहना कि हर चीज़ पैसे नाल नहीं खरीदी जा सकती। बाबा जी हर चीज़ पैसे तो दूसरे लोगों को भी बड़े इज्जत कोई नहीं, 2 चीज़ां जिस बंदे को होना खुश नसीब बंदा है। तवज्जो, पैसा भी होवे तो इज्जत भी होवे, तवज्जो करो, पैसा भी होवे ते इज्जत भी होवे। जे पैसा होवे ते इज्जत ना होवे तो फिर भी गल है कोई नहीं। तो बाबा जी तवज्जो फरमाओ, ये 2 भी चीज़ां अल्लाह को मंगिया करो, या अल्लाह सानू पैसा दे ते ऐसा दे कि जेड़ा फरौन वाला पैसा ना होवे, हमान वाला पैसा ना होवे, तू सानू देंदा रह ते असी तेरे बंदियां दी खिदमत, असी तेरी राह विच खर्च। बाबा जी बड़ी वड्डी गल जे, तवज्जो फरमायो, अल्लाह दी इज्जत दी कसम है, बाप तो टुर गया ना, भरा टुर गया, उन्हें वापस तो नहीं आना। मैं भावें लख तकरीरां करा, ये भावें लख लंगर पका लैन, उन्हें नहीं आना। जेड़े एक बारी टुर गए ने ना, उन्हें मुड़ फेरा, उन्हें मुड़ फेरा नहीं पाना। असा ही कब्रस्तान जाना जे, असा ही उन्होंने कोल जाना वे, उन्हें मुड़ के इत्थे आना। मलक साहब गल है जे कोई टुर गया ही ना तो उहदे पीछे हाथ चुक के दुआ कर, कल नूं तेरा पुत्र भी तेरे वास्ते दुआ करेगा। ते जे तू ही आखिया भी अब्बे दा खत्म कित्थे लिखे है, अम्मा दा खत्म कित्थे लिखे है, दुआ ते जांदी कोई नहीं, खत्म ते जांदा कोई नहीं। ते जे तू इंज पियाना तो पुत्रा तू की उम्मीद रखेगा, उन्हें तो कहना साडा अब्बा भी साडे दादे दा खत्म तो कदी उन्हें दवाया नहीं सी, कदी उन्हें तौफीक ही नहीं सी पई कि साडे दादे दा खत्म दला सके, कुरान पढ़ सके, पढ़ाई करा सके। बाबा जो बीज के जाना जो वढ़ना जे, औलाद नूं जिस पासे ला छड्डोगे ना, तुहाडी औलाद पिछू वही काम करेगी जेड़ा काम बाप करेगा, जेड़ा काम भरा करेगा छोटा वही वड्डे भरा वाला काम करेगा। ताइयों ते इत्थे रोमी कश्मीर तरत दा बादशाह मियां मुहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह रोमी कश्मीर ने कलम उठाई, बहुत वड्डी गल कर गए ने। मलक साहब जुमले सुनिया जे, ए वीडियो बन रही अलल ऐलान सारी दुनिया ने पैगाम दे के कह रहे हैं। ते रोमी कश्मीर मियां मुहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह ने कलम उठाई है, रोमी कश्मीर बोले आए ते मियां साहब फरमांदे ने इतात सबरा खाया चक कर मिल जी बहन लिया, अल्लाह की कसम है गल सच्ची ते हक वे। हर बंदे नूं मनना पैना है, हर बंदे नूं तस्लीम करना पैना है। अज घर विच बह के कह रहे तां दे शगरा ताया। बाबा जी अल्लाह की कसम उठा के आना, जुमले जाया ना कर दे शबरा ताया ते लोग गरावल। मलक साहब तो जो करे हो, लोग गरावल आए हयो नहीं जे आंदे, आए हाय हयो नहीं जे आंदे, हयो नहीं जे आंदे मोहम्मद बख्शा जेड़े आप
ہتھی جڑے آپ ہتھی دفے بھائے نہیں ہج کسے دا باپ گیا ہے ہج پتر روندے رہ گئے نے ہج کسے دی ماں گئی ہے ہج پتر روندے رہ گئے نے اللہ دی قسم ٹر جانا ہے خوش نصیب باپ ہوندا ہے جدے پیچھے پتر دعاواں کر دے نے ملک صاحب خوش نصیب ماں ہوندی ہے جدے پیچھے دعاواں دیاں کر دیاں نے ہج قرآن پڑھنا ہے تیری ماں قبر وچ راضی ہوندی حج تو ماما منگنا ہے تیرا باپ قبر وچ راضی ہوندا ہے اس پیسے دی گل کوئی نہیں اپنی اماں دے قبر تے جایا رے اپنی باپ دی قبر تے جایا رے اپنی ویر دی قبر تے جایا رے بابا جی مک جانا ہے ایک دن مر جانا ہے کوئی چودھری ہویا ہے دا بھی جنازے دا اعلان ہونا ہے کوئی ملک ہویا ہے دے جنازے دا بھی اعلان ہونا ہے کوئی مولوی ہویا ہے دے جنازے دا بھی اعلان ہونا ہے ہنی چلیا جنہ دے پیو مر جاندے نے پھر رشتے ٹوٹ جاندے نے تعلق ٹوٹ جاندے نے ہے ویر ویراں دے دشمن بن جاندے نے ہے ویر ویراں دے دشمن بن جاندے نے ملک صاحب ویر ویراں دے مان مک جاندے نے ہے ویر ویراں دے لاڈ مک جاندے نے اج پیو ہوے ساریاں نو جمع کر لیندا ہے اج وڈے نو بھی کول بلا لیندا ہے اج چھوٹے نو بھی کول بٹھا لیندا ہے آندا میرے ہوندیاں لڑائی نہ کریا رے میرے ہوندیاں جھگڑا نہ کریا رے اللہ دی قسم ملک جملے ضائع نہ کریا رے ہے باپ نال بڑیاں بہاراں ہوندیاں نے ہے باپ نال بڑیاں رونقاں ہوندیاں نے ہے باپ نال ویڑے دی بہار ہوندیاں کدی پیو نو گالی ادھر ویکھو ملک صاحب کدی پیو نو گالی نہ دے آرے کدی باپ نو چھڑک نہ مارے آرے کدی باپ نو دابا نہ مارے آرے انہیں زمینہ بنائیاں تے پتراں واسے ملک صاحب جملے سننے جے انہیں حویلیاں بنائیاں تے پتراں واسے انہیں گڈیاں بنائیاں تے پتراں واسے انہیں مکان بنائے تے پتراں واسے ساری زندگی سیال توڑ دیاں سڑکاں تے کھجل ہوندا رہیا ہے یا اللہ میرے پتراں دی خیر ہوے اے اللہ دی قسم ملک والا صاحب کیڑی محنت تیرے باپ نے نہیں کیتی ہونی کیویں تیریاں پراواں نو جوان کیتا ہونے آندا ہونا میرے او بچیو میں محنت وچ کمی نہیں کیتی میں محنت وچ کمی نہیں کیتی اے میرے او شہزادیاں اے میرے او پتراں میرے تو بعد لڑائی نہ کریا رے میرے تو بعد جھگڑا نہ کریا رے میرے تو بعد سنسان نہ بجایا رے سجنا بڑے پیو سوچ رہے نے حضرات جملے سنیا نے تھائیوں علل اعلان سلطانی کہہ رہے آئے ہے باپ مرے ملک صاحب جملے سننے جے ہے باپ مرے تے سر ننگا ہوئے ہے باپ مرے حج ویر آندا میرے ویڑے نہ آویں حج سکا پیرا آندا میرے ویڑے نہ آویں میں کہا سجنا نانا کٹھیاں کھیڑ دے رہے ہو کٹھیاں ایک چول دے بیندے رہے ہو کٹھیاں ماں دے ہاتھ دے کھانے کھاندے رہے ہو اللہ دی قسم برہمے چک والیا حج سلطانی دے جملے لے رہے ہیں وہ پتر بیٹھے نے نوجوان بیٹھے نے ایک کوئی تھگاتے رہن والے ایک کوئی ایک دوجے دے کپڑے پہن والے ایک کوئی چنگیر دے بے کے ملک صاحب روٹیاں کھان والے آج مرن جون مک گئے نے آج مرن جون مکا گئے نے آج سکیاں ویران نے ویران دے مان مکا گئے نے آج سارے ملک جملے پہ سن دے ہو آج برے میں جگ دی سرزمین جو سلطانی کہہ رہے آئے ہے باپ مرے آئے ہائے ادھر بیٹھی ہے باپ مرے سر ننگا ہوئے ہاتھا ویر مر کنڈ خالی
मैनू मलक काला रो रो के बैठक विच कह रहा है, कारी साहब पिओवां दे बड़े मान आउंदे ने, कारी साहब बाप नाल बड़ियां रौनकां आउंदियां ने। अल्लाह दी कसम है साडे अब्बे ने कसर नहीं छड्डी, साडे अब्बे ने कदी रौन नहीं दिता, साडे अब्बे ने कदी जलील नहीं होण दिता। ओए लोको बाप गरीब तू गरीब भी होवे हर खुशियां पुत्रां दियां पूरियां करदा है। मलक साहब कदी शरीकां दे सामने रोन नहीं दिता, कदी शरीकां दे सामने जलील नहीं होण दिता। अज पुत्र जवान हो गए ने, अज पिओ दे गिरबान तो फड़िया है, आंदा अब्बा जमीन मेरी मैनू दे दे, अब्बा मेरा हिस्सा मैनू दे दे। मैं क्या चलिया ना ना जमीना इत्थे रह जानियां, सारा पिंड बैठे जुमले सुन के जाने नहीं, जमीना इत्थे रह जानियां ने, ये कोठियां इत्थे रह जानियां ने, ये मरबे इत्थे रह जाने ने। कदी पिओ नु दाबा ना मारिया रे, कदी पिओ दा दिल ना दुखाया रे। बाबा जी 80 साल दा बाबा है, ये तेरे डालो वाली दी सड़क ते खलो के रो रहा है। आंदा मौलवी जी किन्ना पुत्रा ते मान करिए, है जिस पिओ ते 5 पुत्र आउण। बाबा जी बाप गलियां विच रोल जाए, बाप सड़कां ते रोल जाए, उस औलाद नु की करना जे, उस पुत्रा नु की करना जे। अज पिओ कोल बैण दा टाइम कोई नहीं। अल्लाह काला साहब अल्लाह तेरे अथरू कबूल करे, अल्लाह तेरे वालद वीर दी बख्शिश फरमावे। ए होई ऐलानी सुल्तानी अलल ऐलान कह रहा है, बाप मरे ते है शरण का होवे, हाथा वीर मरण कंद खाली है मावा बाजे। चलिया किन्ने लाड मां लटांदी है, कदी वड्डे नू चुमदी है, कदी चौथे नू चुमदी है, आंदी है मेरी जानो अज तुहाडा बाप टुर गया है। वे मेरे पुत्रो मैं तुहानू परेशान नहीं होण देंगी, वे मेरे यतीम पुत्रो मैं खुद मेहनत करांगी, मैं तुहानू किसे दे सामने झुकण नहीं देंगी, किसे चाचे दे सामने तली नहीं करन देंगी, किसे मामे दे सामने तली नहीं करन देंगी। सजना बड़ियां बहारां आउंदियां ने, हे मां नाल वेड़ा वसदा आउंदा। मलक साहब हे पिओ नाल वेड़ा वसदा आउंदा है। अज बीवी अगे हो गई है, अज बाप पीछे हो गया है, अज बीवी अगे हो गई है, अज मां पीछे हो गई है। सारा दिन बीवी दियां गल्लां सुनना है, तेरे कोल 10 मिनट टाइम कोई नहीं। कदी अब्बे दे पैरां च बह जाई, आखी अबू जी मैनू सुनाओ ते सही ना। मलक साहब तेरा मजमा रोवे जुमले सुनिया रे। हे बाप तरसदा रहिंदा वे, कदी मेरा पुत्र मेरे कोल बह जाए, इधर वेखी यार, कदी मेरा पुत्र मेरे कोल बह जाए, कदी मेरा जमिया मेरे कोल बह जाए। अज यारां वास्ते टाइम है वे, अज सालियां वास्ते टाइम है वे, अज टाइम कोई नहीं ते अब्बे वास्ते कोई नहीं, अज टाइम कोई नहीं ते मां वास्ते कोई नहीं। अज पिओ हवेली जाके रोंदा रहंदा है, आंदा रब्बा मैं बड़े औखे पाले ने, रब्बा मैं मज्जां बनाइयां ते पुत्रा वास्ते, रब्बा मैं माल डंगर बनाया ते पुत्रा वास्ते, रब्बा मैं हवेलियां खरीदियां ते पुत्रा वास्ते। है नौजवाना इन्हें हजार हजार जमा करके इन्हें तेरे मकाना वाली जगह खरीदी आओ, इन्हें तेरी हवेली वाली जगह खरीदी आओ, इन्हें रोटियां दियां भूखां कट लिया ने, इन्हें जमीन नहीं बेची, इन्हें हवेली का सौदा नहीं किया। अज पुत्र जवान हो गए ने, मलक साहब हवेलियां विकदियां पईयां ने, अज पुत्र जवान हो गए ने, मलक साहब मकाना दे सौदे हो रहे ने, अज जमीना दे सौदे हो रहे ने। अल्लाह दी कसम हाथ बन के कहंदा रे, कदी पिओ नू नाराज ना करया रे, कदी चिट्टी दाड़ी वाले नू दुखी ना करया रे। बाबा जी अल्लाह अथरू कबूल करे। जदों मैं बाबियां दा रोना वेना मेरा दिल फट जांदा है। मैं ना रब्बा सोनिया इन्हां दियां दाड़ियां छुट्टियां हो गईयां
نہیں انہاں دیاں والاں چٹے ہو گئے نے حج پتر چھڈ گئے نے حج بیویاں لے کے نس گئے نے حج بچے لے کے نس گئے نے آندا اماں میں تیرے چک برہمن نہیں رہنا ابا میں تیرے پنڈ نہیں رہنا ابا میں تیرے ویڑے نہیں رہنا اے رون والے میں کبھی پتر خوش نہیں ویکھے جنہ پیواں نو چڑکاں ماریاں نے اج پوچھو ملک کالے نو اج لکھاں رولے پیو نہیں آئے گا اج ویر نہیں آئے گا اج سینے لان والا کوئی نہیں آئے گا کوئی یہ دکھ نہیں ونڈدا آنا کوئی یہ دکھ نہیں سندا آنا اے پترا کیوں رونا ہے ایک باری ملک صاحب پتر پریشان ہوئے پیواں دیاں دوڑاں لگ جاندیاں نے پیواں دیاں دوڑاں لگ جاندیاں نے اس واسطے علل اعلان سلطانی کہہ رہا ہے جن نے ماں نو ستایا میرے بال دیکھو ذرا سر چک کے بڑا بڑا جملہ پڑا لگا دے جن نے ماں نو ستایا دل پیو دا دکھایا ملک صاحب کی دے نال رونقاں ہوندیاں نے عیداں وی پیواں نال سونیاں لگدیاں نے شبراتاں وی براواں نال سونیاں لگدیاں نے اج ویر دی لڑائی ہوے اج چک برہما ویندا اے بڑا ویر آ گیا اے اونے آکھیا خبردار میرے ویر نو تھپڑ نہ ماری بابا جی جنہ تک شادیاں نہیں ہوندیاں اودوں ویر ویراں دی جان ہوندے نے اودوں ویر ویراں دے مان ہوندے نے جدوں شادیاں ہو گئیاں نے ہوئی سکا ویر ہوندا اے انہاں دیواراں پہ گئیاں نے اوتھے ونڈاں پہ گئیاں نے اوتھے مکان تقسیم ہو گئے نے اوتھے حویلیاں تقسیم ہو گئیاں نے اے رون والے رب کعبہ دی قسم ہے اگلے دن بابا میں منظر ویکھیا اے بابا جی اے شکر کر دے نال عیسائیاں دا جڑا مزار ہے جملے سنیا رے چھوٹیاں ہوندیاں دو ویر وچھڑ گئے نے ایک پاکستان آ گیا دوسرا ہندوستان رہ گیا حضرات جملے سنیا رے یہ دو بھی جوان ہو گئے انہاں دوواں ویراں دیاں شادیاں ہو گئیاں حلال اعلان جملے سنیا رے بابا جی دوواں ویراں دی 80-90 سال عمر ہو گئی ہے 90 سالاں تو بعد دو بھی ویر ملن آئے نے ایک پاکستان وچوں جا رہا ایک ہندوستان وچوں آ رہا ہے بابا جی جملے سنیا رے ایک ویر مسلمان ہے ایک سکھ بن گیا ہے ایک سکھاں وچ ٹر گیا سکھ ہو گیا حضرات جملے سنیا رے اے مذہب جیڑا مرضی ہوئے اے مسلک جیڑا مرضی ہوئے سجنا خون تے خون ہوندے نے آئے ہائے اے خون تے خون ہوندے نے اے تیریاں رگاں وچ تیرے ابے دا خون ہے ہاں ابے دے خون دی قدر نہیں ہو پائی ہاں ابے دیاں قربانیاں دی قدر نہیں ہو پائی اے تیرے باپ نے بڑی محنت نال پالیا ہے بابا جی ایک جانور پالنا اوکھا ہوندا ہے ملک صاحب جنے 4 پتر پالے نے جنے 5 پتر جوان کیتے ویڈیو ویکھی میرے اتھرو آ گئے بابا جی 80 سال دے ویر 80 سالاں تو بعد جدوں ملے نے دھواں دے اتھرو تے ہوندے نے اے بڑا چٹی داڑھی پیالہ بھی رو رہا ہے چھوٹا چھوٹی لے کے ٹردا یو بھی رو رہا ہے ہندا ویرا کتھے جدائیاں پا گیا ہے ویرا اینے سال تنوں لبدا رہا میں پاکستان دی گلی گلی پھریاں میرا ویر لب جائے اے سجنا 14 اگست قریب ہے اسے 14 اگست نو ویر ویرا تو جدا ہوئے نے اسے 14 اگست تو دیاں پیوں نال جدا ہویاں نے ویر ویرا نال جدائیاں پا گئے نے اے باپ کتے رول گیا ہے پتر کتے رول گیا ہے تیاں کتے رہ گیاں جے ماواں کتے رہ گیاں جے بابا جی جدوں پاکستان وچ ونڈ ہوئی ہے اللہ دی قسم جدوں میں گلاں سننا اتھروں آ جاندا ہے ایک ماں مینوں کہن لگی مولوی جی میرے 2 پتر نے ادھی رات نوں میں جلندروں لے کے نسیاں ادھی رات دا ویلا ہے ایک میرے پتر نوں سامنے تلوار بجی ہے خدا گردن تھن تو جدا ہو گئی ہے ہاندی مولوی جی میں روندیاں پتر لے کے نسیاں ہجے بھی میرا پتر مینوں یاد ہوندا ہے ہجے بھی مینوں یو ویلا یاد
याद आउंदा है। हजे माई हो गई है, पोतरियां नूं आंदी है मेरा पुत्र ले आओ जेड़ा हिंदुस्तान वालियां ने मारिया है। मेरा बच्चा मैनू आवाज़ां देंदा होना है, मेरा पुत्र आंदा होना है अम्मा आ जा। अज ब्रह्मे चक दे मलक बैठे हो, जुमले जाया ना कर यार। इसे वास्ते अलल ऐलान ना हंसे में की सोना मां दिया जिदे वेड़े मां एक बारी हाथ बुलंद करे मेरे नाल, कैमरामैन गवाही देनी है तो वेखना ही मां ला बैठा है ना, फिर मिल के कहो हंसे में की सोना मां दिया तारे देंदिया। आए हाय कहा मलक साहब जिन्हों जो मिलिया है, जिन्हों जो मिलिया इस मां की दुआ का सदका मिलिया है, इस अम्मी की दुआ का सदका मिलिया है। ताइयों ते तेरे वेड़े सुल्तानी कह रहा है तारे देंदिया दो मां दिया तारे देंदिया दोवा बच्चे छोटे मां दुआ भी मंगदी है। इधर वेख मलक साहब, एक नू सज्जे पासे बिठाया, एक नू खब्बे पासे, एक वड्डा एक छोटा है। नाले रोंदी जांदी है, नाले आंदी है पुत्रो मेरी जानो। 2 साल हो गए मां ने कपड़े नहीं खरीदे, 5 साल हो गए प्यो ने जोड़ा नहीं खरीदया। तेरे कपड़े भी नवे, तेरिया जुतियां भी नवियां, तेरी हर चीज ईद लैके आउंदी रही है। जिन्ने रोंदे पियो मैनू ईमानदारी ना दसो, जदों तुसी छोटे छोटे सो जरा 20 साल 30 साल 40 साल पीछे जा, ओ कच्चा वेड़ा सी बाबा जी, बाले पे छत गाडर ते छतीरां वाले छत आउंदे सन। उदों मकान कच्चे आउंदे सन, रिश्ते पक्के आउंदे सन। तवज्जो करी मैं गल नेड़े लै गया। मकान कच्चे होने मलक साहब, एक ही कमरे विच भैणां भी पियां रहिंदियां ने, भरा भी रहिंदे पे ने। एक मकान विच चाचे भी जिंदगी कट छड्डी, ताए भी जिंदगी कट छड्डी। बाबा जी कदी रोला नहीं बनया, कदी लड़ाइयां नहीं होइयां, कदी तुहाडी दादी मेरी दादी कदी तुहाडी मां ने आखिया होवे ओ काम मैं कीता ऐ नहीं मैं करना। डेरे दे भी करने, हवेली दे भी करने। ए गल्लां जाया ना करी, बड़ी करोड़ां दियां गल्लां ब्रह्मे चक दी सरजमीन च पूरी दुनिया नूं दे चलना। डेरे दे भी काम करने, कार दे भी काम करने, मूंजियां भी लाणियां, कणकां भी बीजणियां, डेरियां ते भी जाने। कदी शिकवे नहीं कीते, कदी साडियां मावां लड़ाइयां नहीं सन कीतियां, कदी साडियां दादियां लड़ाइयां नहीं सन कीतियां। बंदे खर्चा दिता ते आमीन, जे ना दिता ते फिर भी आमीन। कदी बंदे नाल लड़ाई नहीं लई, कदी बंदे नाल शिकवा नहीं कीता मेरे कपड़े चंगे नहीं, मेरी जुती चंगी नहीं, मैं फलानी जगह ते जाना है। मैं अपनियां मावां ते भैणां अगे हथ बनना, थल्ले मेरियां मावां भैणां भी सुनदियां ने। कदी बातें दे शिकवा ना करया रे, कदी खावां दी शिकायत ना करया रे, कदी खावां दा गिला ना करया रे। इन्हें जो कमाया तेरी तली ते रखया है, इन्हें जो कमाया तेरे ते लाया है। इन्हें बाबा 1 रुपया खर्च नहीं कीता, इन्हें कदी अपने कपड़े नहीं ले, इन्हें कदी अपनियां जुतियां नहीं लईयां, इन्हें कदी अपनियां ख्वाहिशां नहीं वेखियां। अल्लाह दी कसम ब्रह्मे जग वालिया, अज मैं अलल ऐलान नावा, अज जेड़ियां धीयां साड़ियां किसे दे वेड़े जांदियां ने या किसे दियां साडे वेड़े आउंदियां ने, कदी सस नूं ताना ना मारिया रे, कदी सस नाल जुल्म ना करया रे, कदी सोहरे नूं दाबा ना मारिया रे। नी मेरी धी है कदी ये ना आखी बाबा तेरा इत्थे की है, नी माही तेरा इत्थे की है। हलल ऐलान सुल्तानी कह रहा है जिस नूं ने अपनी सस दी खिदमत की है, अल्लाह ते पुत्रानो इत्थे भी नेक बनाएगा, उथे भी नेक बनाएगा।
حلل اعلان سلطانی کہہ رہا ہے جن نے مانو ستایا ادھر سنیو تو میں تقریر چھڑے لگا میرے والے ویکھیا جے ہے جن نے مانو ستایا ہے دل پیوں دا دکھایا ملک صاحب مصرے سننے نہیں انہوں شیر نہیں سمجھنا اپنے دل تے لکھ کے لے جائیں کہ مولوی آگے کہہ رہے ہیں جن نے مانو ستایا جن نے بیٹھی ہو میرے والے ویکھیا جے ہے جن نے مانو ستایا ہے دل پیوں دا دکھایا دو مانو رولایا ہونے ادھر دیکھو بابا جی اللہ دی قسم ہے تواڈے اتھرو تے دس دینے اے تساں اولاد نال بڑا پیار کیتا ہے تساں پتراں نال بڑے چاہ کیتے ہیں اے جن نے مانو ستایا اے دل پیو دا دکھایا انہاں دوواں نو رولایا ہونے عرش ہلایا پاڑی کھول کے قرآن کہندا رب رحمان پاڑی کھول کے قرآن تسی آکھو گے مولوی صاحب قرآن گواہی دے رہے آئے ہاں بابا جی قرآن گواہی دے رہے آئے ربی رحمہما کما ربیانی صغیرا پاڑی کھول کے قرآن کہندا رب رحمان ربنا اغفر لی ملک صاحب جملے ترپا دیں گے ربنا اغفر لی ولی والدیا ولی والدیا ولی والدیا پاڑی کھول کے قرآن کہندے رب رحمان فرمان وکھرا شان سب دیئے یارو آپو اپنی تے ماپیاں دا شان وکھرا وکھرا ماپیاں دا شان وکھرا وکھرا ماپیاں دا شان وکھرا اگلا شیر سنو ملک صاحب دل ٹھر جائے گا جنہ تینو چلنا تے بولنا سکھایا کون سی تیرا باپ بابا جی میں نے ایمانداری نہ دسو ایک مرلہ کو جگہ فری دیندہ جائے بولو تو صحیح جڑے سوں گے ہو نا بولو جڑے جاگ دے ہو بابا جی کسے پینڈ وچ جا نا کسے کل میں نہ لے جا چل سکے چاچے کل ٹور جا جدو زمین ونڈ کتی ہوئے نا تو سکے چاچے کل ٹور جائیں دے آکھی چاچا جی ہے جڑی ویلی دے 2 مرلے نے نا تو آٹے کل زیادہ جگہ تے میرے کل تھوڑی ہے تے پرا دا پتر سمجھ کے دے چھڑو دوے گا سچی گل کرنی جے تھے پریا پنچایت دے بندے بابا جی دوے گا وہ آکھے گا میرے پتر کوئی نہیں یہ توں تے میرا بھتیجا ہے تے وہ میرے سکے نے تے میں اونا دی لات وڑ کے تینوں دے چھڑا میں اونا دا نہ سوچاں تیرا سوچاں چلیو انہوں تقریر نہ سمجھو بابا جی ایک بھی گل کام دی لب جائے نا تے بیڑا پار ہو جاندہ کی ادھر وہ سکا چاچا ہو کے تنوں ایک مرلہ فری نہیں پیا دیندہ تے توں باپ دی قدر اے پائیے جنہیں کنال کنال تنوں مکان فری دے چھڑے ہے دیتا کہ نہیں چلو اینج کر لو ہے جنہیں برہم میں چاکا لے بیٹھے ہو جتو آئے ہو میں نو کوئی ایک بندہ ثابت کرے کہ میں ابے نو پیسے دے کے جگہ لئی ہے اٹھو کوئی بندہ ثابت کرے کہ میں ابے نو پیسے دیتے نے تے مکان والی جگہ لئی ہے میں ابے نو پیسے دیتے نے تے ویلی والی جگہ لئی ہے چلیا جنہیں سارا کچھ تیرے واسطے سکیاں پراواں نال لڑائی لے کے تے انہیں جگہ نہیں دیتی انہیں تیرے واسطے رکھی ہے کوئی تنوں ایک گیٹ فری نہ دوے تے تیرا باپ تنوں مربے دے مربے فری دے گیا تے تیرا اینا حق بھی نہیں بندا کہ تو باپ دی قبر تے جا کے ہاتھ جو کے دعائی کر سکے ہیں تیرا اینا حق بھی نہیں بندا کہ تو قرآن پڑھ کے اس باپ دی بخشش مانگ سکیں نماز پڑھ کے مغفرت مانگ سکیں اے جی مولوی صاحب ساڑھے کو ٹائم کوئی نہیں میں کہا چلیا کوئی گال نہیں جیڑے توں ہی جمعے نے ٹائم ہونا کل بھی کوئی نہیں ہونا بابا جی جیسنا کرو گے اسنا پرو گے جو میں بیجنا میں وہی وڈنا ہے علل اعلان کہہ رہے ہیں باپ دی قدر کر تیرا پورا پینڈ بھی تیرے خلاف ہو جائے نا اپنے ابے نو کانڈ نہ دویں اپنے باپ نو ڈگن نہ دویں پوری تیری برادری پورا تیرا شریکہ ایک پاسے ہو جائے انہوں نے آکھیں یہ اہم اسی پیو دے پتر اسی نال کھلو مانگے بابا جی اس باپ دی پگڑی اچھی ہوں دیجے جی دے پتر پیو نہ چلن جی دے پتر تے جے پتر ہی پیو نو کچہری لے جائے دے میں سیال کوڑ تنو بخانہ کچہری لے جانا صبح پتران نے مقدمے کیتے نے دعوے کیتے نے ابے تے پرچہ کرا چھڑیا جی کی ہویا جی ابا سانو جگہ نہیں پیا دیندہ ابا سانو حصہ نہیں پیا دیندہ ملک صاحب میں نو ایمانداری نہ دسو
बाप ने किदे वास्ते छड़ के जानी है? मेरे तुहाडे वास्ते छड़ के जानी है। ते थोड़ा सबर नहीं हुंदा पे तैनूं? बीवी पिछू फिर आंदी रहंदी है, वेख तेरा अब्बा वेख कैसी बेइंसाफी कर गया, वड्डे नूं ज़्यादा दे गए तो तैनूं थोड़ी दे गया। मैं उन्हां बीबियां के हाथ जोड़ के कहना कि अगर थोड़ी भी दे गया तो कोई गल नहीं, तुसीं ते इन्ने दे भी हकदार नहीं सो। इधर तवज्जो करो, गल समझो बाबा जी, जिथों जिथे बैठे हो बाप की कदर कर। मैं बाप की शान पे पढ़ना। अगले दिन मैंने फोन आया गुजर खान तो, रावलपिंडी रोड ते गुजर खान, तुसीं सुनिया गए भी होने हो। मलक साहब गल बड़ी सुनने वाली जे, पॉइंट की गल जे, नुकते की गल। मैनू फोन करके कहंदा कारी साहब कदी अब्बियां दे खिलाफ भी तकरीर करिया करो। सुनो इहो जे पुत्र भी है जे, कदी अब्बियां दे बारे भी। मैं आंदा मेरे अब्बे ने मेरे नाल ज़्यादती कीती। सुनियो ए सारा मजमा है, पूरी दुनिया 4 कैमरे लगे ने, ऐलान जुमले दे रहा। मैं क्या अब्बे ने किहड़ी ज़्यादती की है? आंदा अब्बे ने जो हिस्सा वंडिया ना साढ़े भरावां नूं, असीं 4 भरा सां ते मैनूं उहने 4 कनालां दित्ती है ते दूसरिਆਂ नूं 5-5 कनालां दित्ती है। समझ आ रही है गल दी? इधर वेखियो, ए जदों लड़ाइयां लगदियां ना जमीनां तो ही लगदियां ने, इधर तो लगदियां ना। उंज कोई नहीं लड़दा, उंज सारे आंदे ने असीं हुणे किसी ने आह मेरा हिस्सा दे, हुणे वे तेरे सामने आ जाएगी हर चीज़, सगे तेरे सामने आ जाएंगे। ना किसी का हक खाओ तो ना अपना किसी नूं खाण। मलक साहब ना किसी का लवो तो ना अपना किसी नूं दिओ। इस गल ते कायम रहना जे। करोड़ां दे जुमले नहीं सुल्तानी तेरे मजमे च मलक आलिया दे चले। आंदा 4 कनालां मैनूं दित्तियां सो ते 5 दूसरिਆਂ भरावां नूं 3 नूं दित्तियां सो। मैं उहदा फोन सुनना पिया सा। मैं क्या ठीक है, मैं क्या भाजी तुसीं मैनूं एक गल दसो तो फिर मैं अब्बे दे खिलाफ भी तकरीर कर छड्डांगा। कहंदा 10 मौलवी। मैं क्या मैनूं दसो भी जिहड़ियां 3 कनालां अब्बे ने तुहाडे नां इंतकाल कराया तुसां उहदे पैसे किन्ने दित्ते सन? तवज्जो करियो। मैं क्या जदों 4 कनालां तुहाडे बाप ने जिहड़ियां तुहानूं दित्तियां ने वो तुसीं खरीदियां सन या तुहाडे अब्बे ने खरीदियां ने? कहंदा खरीदी ते अब्बे ने सी। ते मैं क्या शुक्र कर फ्री च 4 मिल गई ने। बाबा जी तू तेरा रुपया ही नहीं लगा, तेरा 1 रुपया भी खर्च नहीं होया। इधर तवज्जो कर, जेड़े पुत्र ने कदी अब्बे नूं 1000 रुपया भी ना दिता होवे वो भी 10वें तो बाद आंदा मैनूं भी बुला लिओ जो इकट्ठे होवोगे। मेरिया गल्लां है सख्त ने पर है अमल वालियां ने बाबा जी, फायदा देणगियां। जिन्हें कदी अब्बे नूं सूट भी नहीं ना लैके दिता जिंदा, कदी अब्बे नूं तहमत नहीं लैके दिता, कदी परना कदी रोटी चाह नहीं पुछी, तो जो अब्बा फौत होंदा 10वें का खत्म होंदा ना वो तो फोन करके आंदा जी जो पटवारी आएगा तो फिर मैनूं भी सद लिओ। गुस्सा तो नहीं कर गए तुसीं? मलक साहब मैं सच्चियां पे करना। जदों पटवारी आएगा ना तो फिर वड्डे भरा नूं भी तो छोटे नूं भी बुला लिओ। बाबा की करनी उस औलाद नूं? तू अब्बे नाल प्यार ते नहीं ना कीता, फिर तू तो कीता उहदी जमीन नाल प्यार, तू तो कीता उहदियां पैलियां नाल प्यार, तू तो कीता उहदे मकानां नाल प्यार। रब्बे काबा दी इज्जत दी कसम मलक साहब मकान सदा नहीं जे रहिंदे। मैं बड़े बड़े अमीर गरीब होंदे वेखे जे, मैं बड़े बड़े चौधरी फकीर होंदे वेखे जे, ते मैं बड़े बड़े फकीर चौधरी होंदे वेखे जे। तुसीं अपने पिंड विच नज़र मारो, हाँ 20 साल पिछे जेड़े बंदे अज जिन्हां कोठियां बनाईयां सन वो 20 साल भी पिछे कोठी बना सकते सन? मैं बाबा जी सीधी गल पे साढ़े पिंड टुर जाओ, किसे पिंड टुर जाओ। बाबा जे किसे दी दुआ दा सदका तैनू अल्लाह पे देंदा है तो तू ये ना कह भी मेरा कमाल है या मेरी छिदरा है। उदू तेरे को रुपया भी नहीं सी केला खरीदने वास्ते, ते अज तू लूंगर दे लूंगर भी लिया सकना है। किदी वजह तू? बाप दी वजह तू। बाबा जो प्यो छोटे होंदे मर जान ना ते सारी जिंदगी यतीम पुत्र को एक कमरा नहीं बनता। मैं तुहानू वखाना मलक साहब ऐसे पुत्र सारी जिंदगी मजदूरी करदियां गुजर गई, एक कमरे ते लैंटर नहीं पा सकिया। मैं क्या की होया ही? कहंदा कारी साहब यतीम आ, बाप कोई नहीं। चलियो बाप शराबी भी होवे ना, बाप कसम खुदा दी नशाई भी होवे ना, वो पुत्रां दा सोच के जांदा है, औलाद दा सोच के जांदा है। वो बेवारसा नहीं। ए वेखो ना बीमार भी प्यो मंजी पई होए ना ते बंदे नू आसरा हुंदा। बंदा शहरों बाहर भी टुर जाए तो उन्हें पता हुंदा अब्बा घर ही है। मलक साहब अब्बा घर ही है, अम्मा मां वडेरी मां उठिया भी नहीं जाता पाया फिर भी आसरा है। सऊदिया बह के बेफिक्र है, मस्कत बह के बेफिक्र है, यूनान बह के बेफिक्र है। क्यों?
ابا گھر ہے تے جے وہی ابا نہ ہوئے تے بندہ 4 واری گھر فون کردا کوئی آیا تے نہیں گھر بچے تے نہیں باہر گئے چلیا اے ہی او دادا ہی اے ہی چٹیاں داڑیاں والے نہیں اے ہی او دادا ہی جیڑا تیرے پوتریاں نو اپنے پوتریاں تے تیرے پتراں نو سائیکل دے اگے بٹھا کے تے دکان تے لے کے چیز لے کے دیندا ہے تو بھویں ابے نو خرچہ دویں تے نہ دویں او تیرے بچیاں نال پھر بھی پیار کردا ہے او جدوں ایک واری پوترا آ جائے نا بابیو جننے بیٹھے ہو مینوں ایمانداری نہ دسو یار آئی تقریر جے ایک واری پوترا آ کے نا دادے دا تحمد پھڑے نا دادا مینوں چیز لے کے دے برامے چاکا لیا مینوں ایمانداری نہ دسی دادے دی جیب چ پویں روپیہ بھی نہ ہوئے تو پوترے نو آندا جا دکان تے میرا نام لے کے چیز لے لے تے ابے میں پیسے دے چھڈاں گا ہیں بابا یار عام گل ہے اونوں تے تیرے پتراں نال پیار ہے تے اج ماں پتہ کیاں دی دادے دے نیڑے نہ جائیو دادا نہیں جے تہاڈا چنگا دادی دے نیڑے نہ جائیو قسم خدا دی میں اگلے دن سنیا بابا جی میں رو پیا کہ نوں بھی اپنے بچیاں نو آندی پی تہاڈی دادی تے ڈین ہے استغفر اللہ نعوذ باللہ کیڑی گل کریے پنڈاں وچ کی واہ پھر گئی ہے بابا جی اپنے پتراں نو آندی پی تے جس ماں نے اپنی اولاد نو دادی دے خلاف کرنا ہے اس اولاد نے دادی دے نیڑے جانا ہے انہیں دادے دے نیڑے جانا ہے چلیا نا نا انہاں دے دل وچ محبت پیدا کر دادا گھر آوے اپنی دھی نو کہہ اٹھ کے دادے نو پانی دے دادی گھر آوے اٹھ دادی آئی آ تے جیدے منہ ہی نہ سیدھا ہوئے تے بچیاں دا منہ کتے سیدھا ہونا ہے کدی مان نہ کری کوٹھیاں تے کدی مان نہ کری لینٹراں تے 1 منٹ لگدا ہی 1 منٹ لگدا ہی ہر چیز ختم ہو جاندی ہے رب کعبہ دی قسم ڈردا رہیا کر رشتے قائم کرو سکے بھرا نے سکے اسی بابا جی لاہور گئے سکے بھرا تے ایک جگہ تے نال نال مکان لاہور تے میں سن کے مینوں بابا جی بڑا دکھ لگا تے وڈا بھرا کہندا ہے کہ چھوٹا بھرا مینوں نہیں بلاندا چھوٹے کول گئے تو آندا وڈا مینوں نہیں بلاندا بابا ایک ہی کندھ ہوے تے کندھ بھی سانجی ہوے تے کی ہو گیا جے یار اج سکے سکیاں نو منہ نہیں پہ لاندے تے کسے کی کرنا ہی تہاڈا ایک خون سی تہاڈا باپ ایک سی یار تسی پیو دی بھی قدر نہیں رکھی تسی پیو دی بھی لاج نہیں رکھی جدو ماں پیو دنیا تو جاندہ ہے نا پھر زمینہ بھی وڈیاں جاندیاں نے اے مصرے سونی تیرے دل تے سلطانی نقش کر جائے گا بابا جی کدی ماں زندہ ہوئے نا تے ماں دے زندہ ہوں دے نا چیزاں ونڈیاں کرو ماں مک جاندی جے قسم خدا دی ماں روندی رہن دیئے تے پتر زمینہ دے بٹوارے پہ کر دینے حویلیاں دے بٹوارے پہ کر دینے رو رو گیا دے لے مائیں اساں ویڑا ونڈے ملک صاحب ادھر ذرا توجہ کرے تو میں تقریر چھڑنے لگا لے مائیں اساں ویڑا ونڈیا لے مائیں اساں ویڑا ونڈیا لے مائیں ادھر دیکھو ذرا نظر چک گئے تقریر مک چلیے لے مائیں اساں ویڑا ونڈیا خوشیاں والا کھیڑا ونڈیا خوشیاں والا کھیڑا ونڈیا کھیت بنا ملک صاحب ادھر دیکھنا جے کھیت بناویں اساں ونڈیا کھیت بناویں اساں ونڈیا کھیت بھی ونڈی لے ادھر دیکھنا جے کھیت بھی ونڈی لے گھر بھی ونڈی لے ونڈی لئی ہر تھان دس کیویں ونڈا گے ملک والا صاحب اللہ دی قسم تیرے بیڑے بہ کے کہہ رہا نہیں دس کیویں ونڈا گے کیویں ونڈا گے تینوں ماں نہیں دس کیویں ونڈا گے لے مائیں اساں ویڑا ونڈیا لے مائیں جس ویڑے کھیڑ دے رہے ہیں اسے ویڑے کنداں بہ گئیاں نے اسے حویلی کنداں بہ گئیاں نے حج مکان ونڈے گئے نے حج زمیناں ونڈیاں گئیاں نے حج حویلیاں ونڈیاں گئیاں نے رو رو کے ملک صاحب دیاں بیاں دیاں نے لے مائیں اساں ویڑا ونڈیا اللہ تیرے اتھرو قبول کرے لے مائیں اساں ویڑا ونڈیا خوشیاں والا
کھیڑا ونڈیا اسے ویڑے تیاں آندیاں نے جس ویڑے ماں آندی ہے اسے ویڑے پتر آندے نے جس ویڑے پیو آندا ہے بابا جی عید دی نماز برہمے چک دی مسجد وڑ گئے پہلا کام پتر رو کردا ہے آندا میں ماں نو ملن جا رہا ہاں توجہ میں امی نو ملن جا رہا ہاں لوکی آندے نے تیری پرجائی تینوں بلاندی نہیں آندا میں پرجائی ویکھاں یا ماں ویکھاں آندا میں پرجائی ویکھاں یا باپ ویکھاں سجنا جتھے ماواں ہوندیاں نے ہے وڈے ویر بھی اوتھے ہوندے نے جتھے پیو ہوندے نے چھوٹے ویر بھی اوتھے ہوندے نے پھر برہمے جگ والیا جڑی چاہ ماں کر دیے جڑے لاڈ ماں لڈاندی ہے آندی ہے جا پانی لے گیا میرا بڑا پتر آیا جا چاہ پکا کے لے میرا چھوٹا آیا سجنا کٹھیاں سارے بہ جاندے نے پر ملک صاحب جوں ہی ماں دی میت اٹھ دی ہے جوں ہی پیو دی میت اٹھ دی ہے عید والے دن بھی ویر نہیں جاندے ہے عید والے دن بھی سکے نہیں جاندے کیوں رو رو کے کہہ رہے ہیں لے مائیں اساں ویڑا ونڈیا ملک صاحب جملے سن کے جائیں لے مائیں اساں ویڑا ونڈیا خوشیاں والا کھیڑا ونڈیا بابا جی خوشیاں والا کھیڑا ونڈیا کھیت بناویں اساں ونڈیا گھر بھی ونڈی لے کھیت بھی ونڈی لے ونڈ لئی ہر تھان دس کیویں ونڈاں گے تینوں ماں نی دس کیویں ونڈاں گے تینوں ماں نی دس کیویں ونڈاں گے ماواں ونڈیاں نہیں جاندیاں کہ ونڈیاں پیو ونڈے نہیں جاندے زمیناں ونڈ لیاں جے حویلیاں ونڈ لیاں جے ایتھے منو کربلا دا شاہ حسین یاد آیا ہے رب کعبہ دی قسم کائنات آلیا کدی میرا حسین کدی باپ دی اگے لگ کے نہیں ٹلیا آج ادھر ویکھو باپ بھی ویڑے ہوئے نا تے بیوی بھی ویڑے ہوئے تے ملک صاحب جملے سنے ہو تے بندہ ابے نو پتا کی آندہ ہے ابا جی تساں بھی جانا برات نال اب میں تو اپنی کران دیاں گلاں دسنا پیا کہ اے ظلم ہوندا جے ماں پیو نال زیادتی ہوندی جے پتر پہ کردا ہے بڈھی دے کہن تے ابا جی جانا جے برات نال آندا جی جانا ہے ادھر توجہ جی جانا ہے اچھا جی آندا ابا جانا تے میں بھی ہیں پر تسی بس تے آ جائے ہو میرے نال بچے نے آندے نے کہ نہیں آندے کار چ جگہ کوئی نہیں ابا جی تسی بس تے آ جاؤ یاراں دے نال بہ کے آ جایا جے تے میرے کو جگہ کوئی نہیں تے پھر اوندیاں ویکھاں گا جے جگہ ہوئی تے تانوں بٹھا لواں گا میں خیر لکھ لعنت اس پتر اتے تے اس نوح اتے بابا جی ملک صاحب وہ کی کرنا ہی اس پتر نو جی دی گڈی وچ بڈھی واسطے جگہ ہے پیو واسطے جگہ کوئی نہیں جی دی گڈی چ بیگم واسطے جگہ ہے تے ماں واسطے جگہ انہوں کہا چپ کر خاموش ہو اے جیڑی گڈی ملی ہے میرے ابے دی دعاواں دا صدقہ ملی ہے اے جیڑی گڈی ملی ہے میری ماں دی دعاواں دا صدقہ ملی ہے رب کعبہ دی عزت دی قسمیں برہمے چک والیا زندگی گزار نہیں آ کدی ماں پیو دی نافرمانی نہ کری جے کدی غلطی ہو بھی جائے میرے کو ہو سکتی ہے تواڈے کو ہو سکتی ہے تے جھک کے معافی مانگ لیں اماں کو معافی مانگ ابے کو معافی مانگ اے ایڈے سخت دل نہیں کہ تینوں معاف نہ کرن اگلے دن میں صلح کروائی ہے بابا جی اے میں اپنی تعریف واسطے گل نہیں سنا رہا مدد تسی آکھو بھی مولوی صاحب اپنی تعریف پہ کر دینے نہیں قطن نہیں گل تاں سنا رہے ہیں کہ گل وچ ایک سبق ہوندا ہے گل وچ ایک گل ہوندی ہے بندہ وہ سن لوے تے عمل کر لے زندگی بن جاندی ہے بابا جی 10 سال ہو گئے سن 10 سال پتر نے پیو نو نہیں سی بلایا کنے سال 10 سال وجہ کی ہے جی ابا میری بڈھی نو چنگا نہیں سمجھدا
है जे ऐसे भी पुत्र लाई लग पुत्र हो सकता मेरी मावां भैणां थले गुस्सा करदियां होण मौलवी साहब साडे खिलाफ मैं किसी के खिलाफ नहीं बोलता मैं कहना घर तबाह ना करो घर बर्बाद ना करो बाबा जी ए बीवी चाहे ना घर वाली चाहे तो घर नूं जन्नत बना सकती है तो जे ये चाहे तो घर नूं जहन्नम भी बना सकती है अगर बीवी वेखो सक्का भरा है ना सक्का भरा भरा नहीं बुलांदा पिया उन्हां दियां दोवां दियां बुढ़ियां ने उन्हां दे विच सलूक आखण तुसीं क्यों नहीं बुलांदे चल तेरा भरा है वड्डे छोटे नूं आखे चल तेरा वड्डा भरा है बाबा जी वेखो ना जिहड़ा किसी दी ना मन्ने बुढ़ी दी मन जांदा है कि नहीं मनदा बंदा बुढ़ी दी मन जांदा है बड़े बड़े चौधरी मैं वेखे ने बुढ़ियां दी मन जांदे बाबा नहीं वेखो ना बेगम बुढ़ी जो चाहे छोटे नूं आखे तेरा वड्डा भरा चल जाके माफ़ी मंग ते जे ओ ही आखे जे तू ओदे घर गया तो मैं तेरे घर नहीं रहना मैं तेरे वाले नहीं रहना हुण दस मजबूर हो गया ना वो किवें होवे बाबा रब्बे काबा दी कसम है भरा एडे सख्त दिल नहीं जिउंदे मैं फिर प्यांदा जे मैं लख वारी आखांगा मैं करोड़ वारी आखांगा भरा एडे सख्त दिल नहीं जिउंदे इन्हां नूं सख्त दिल कीता जांदा है इन्हां नूं सख्त दिल बनाया जांदा है ए कल्लियां भी बैठे होण ना ए डालो वाली अड्डे ते कोई बैठा होवे ना ते भरा दे खिलाफ कोई गल करे ना तो आंदा नहीं यार जे असीं एक दूजे नूं बुलांदे नहीं ये मकसद नहीं कि तुसीं मेरे भरा दे खिलाफ गल्लां पे करो बाबा ए बुढ़ियां घर तोड़ छड़दियां ने ए बुढ़ियां बड़ियां बड़ियां चंगियां ने बड़ियां बड़ियां नेक ने जिहड़ियां आके घर वसांदियां ने ए तुसीं पिंड थां दे रहण वाले हो मैं पिंड थां दा रहण वाला मैं तुहानूं की अगे गल कीती 20 साल 30 साल पिछे जाओ ए 5 मरले च 2 2 3 3 चाचे इकट्ठे नहीं सन रहिंदे बोलो तो सही यार कि वखरे सन इकट्ठे सन किन्हां दी वजह तो बुढ़ियां दी वजह ते उदों उन्हां विच रोले कोई नहीं सन उन्हें कपड़े कित्थों लिआउंदे ने तो उन्हें जुत्तियां कित्थों लिआउंदियां ने जेड़े जित्थों कपड़े उन्हें ले ने उत्थों कपड़े मैं ले ने बीवी वो चंगी होंदी है जेड़ा उन्ना खर्चा करे अपने बंदे दी आमदनी वेख के मेरे खामन दी आमदनी किन्नी ते जे वो बेचारे दी 20,000 तनख्वाह होवे ते 25,000 कर्जा चढ़िया होवे ते की करना ही ना बाबा आखिरी गल है अलल ऐलान कह रहे हैं मेरिया मावां भैणां पियां सुनदियां ने अपने खामन नूं इज्जत दे अपने बंदे दी सोहरे विच भी इज्जत बना उत्थे जान बाबा जी वेखो ये औरत दा काम बनदा है ये बीवी दा काम बनदा है बंदा उत्थे गया अपने सोहरे ओदी बीवी कवे जी चादर पाओ जी मंजी ते चादर पाओ सराहना रखो ते जो आखे आपे बह जांदा मौत पैना आपे बह जांदा मर जाना आपे बह जांदा चादर चूदर पाण दी लोड़ नहीं एडा वाया वेखिया हुण मैनूं दस उस तो बाद सालियां दियां सालियां ओदा अदब करना उन्हें कहना जो बुढ़ी इनू घा नहीं पाती पी जो बुढ़ी ये इज्जत नहीं बनाती औरत इज्जत बनाती है तो औरत इज्जत गवांदी है जेड़ी औरत इज्जत बनावे वो फरमा बरदार है जेड़ी औरत इज्जत गवावे वो ना फरमान है मेरे नबी ने फरमाया औरत सारी रात नफल पढ़े सारा दिन रोज़ा रखे खावन दी ना फरमान होवे जन्नत च नहीं जा सकती किधर लैके जाना है किधर लैके जाने अपने बच्चों की तरबियत करो कि यह तुहाडा बाप है इन्हें मेहनत की है इन्हें मशक्कत मलक साहब यह सारी जिंदगी मेहनत नहीं तुसी की घर बैठे रहे हो मैं इत्थे आया तुसी जा रहे हो कोई सऊदीया जा रहा किदे वास्ते असीं पे करने औलाद वास्ते करने पे यार जिस प्यो ने सारी जिंदगी ना ला छड़ी ओदा अज कोई अजर नहीं ओदा अज कोई सिला नहीं तैनूं तो चाहिदा सी अपने अब्बे ने चिट्टे कपड़े पाने चिट्टा परना सिर ते बनना आखना अब्बा जी मलक साहब हुण जवान हो गए ने हुण नहीं तुसां काम करना हुण तुसीं नमाज पढ़ो अल्लाह अल्लाह करो ते याशी करो हुण तुहाडे पुत्तर जवान हो गए ने ते मैं अजे भी बाबे 70 ते 50 साल के साइकिल ते मजदूरी करते वेखे ने ते पुत्तर क्यों बाबा उदों मजदूरी करदा जदों पुत्तर छड्ड के टुर जाण मेरी गल याद रखी जो औलाद छड्ड के टुर जाए तो बाप फिर मिस्त्री बन जाता है बाप फिर मजदूर बन जाता है तो बाबा जिन्हां दी औलाद नेक होवे जिन्हां दी औलाद चंगी होवे हज़रत इमाम हुसैन लजपाल ने करबला विच दस्सिया फरमाया असी नाने दा दीन बचाया असी नाने दी शरीयत बचाई है असी नाने दा कुरान बचाया जे हुसैन करबला ना जांदे ते बाबा कोई भी अज अजाना ना देंदा कोई भी अज मिंबरां ते चढ़ के तकरीरां ना करदा मैं ना लख सलाम है मुहर्रम गुजरिया सफर आया लख सलाम है उस हुसैन इब्ने अली नो ओदी जान तो मेरी जान कुर्बान होवे उन्हां दे खून तो मेरियां नस्लां कुर्बान हो जान ते आखिरी बारी मिल के कहना ते अल्लाह इस महफिल में दर्जा कबूलियत अता फरमाएगा हलल ऐलान अज सारे मलक अवान बरादरी विच बैठ के सुल्तानी हाले नबी औलादे अली दा चर्चा ते जिक्र करके 2 मिनट विच तकरीर छड़ के टुर चला है हलल ऐलान कह रहे हैं कल में वारसाना एक बारी हाथ चुकना ही करबला दे हुसैन दे नाल
دے کوئی ملک نہ بنے کوئی چودھری نہ بنے کوئی مولوی نہ بنے ہاتھ بلند کر کے مل کے آکھنا ہے دل میں دیوار سانا آئے ہائے دل میں دیوار سانا ملک صاحب انہاں دا صدقہ پہ کھانے ہیں آل نبی تے صحابہ نبی دا صدقہ پہ کھانے ہیں دل میں دیوار سانا جدا ہاتھ بلند ہویا اللہ تنو نجف لے جائے اللہ تنو کربلا لے جائے دل میں دیوار سانا کیا بات ہے ملک صاحب دل میں دیوار سانا سہاڈا سلام ہوئے دل میں نعرہ حیدری نعرہ حیدری حسینیت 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 دل میں دیوار سانا سہاڈا سلام ہوئے جنت ہے مالکانہ جنت ہے مالکانہ سہاڈا سلام ہوئے جنت ہے مالکانہ حسین کل بھی زندہ باد حسین آج بھی زندہ باد یزید کل بھی مردہ باد ملک صاحب اللہ تم سلامت رکھے یزید کل بھی مردہ باد یزید آج بھی مردہ باد علی کل بھی اللہ ہے علی آج بھی اللہ ہے جنہیں پتر علی اکبر وارے آئے جنہیں اونا محمد وارے آئے جنہیں علی اصغر وارے آئے جنہیں غازی عباس وارے آئے تے اے ہوئی پیغام دے گئے نے یہ ہو شرط ہے کہ نانے دا دین رہ جائے اے ہو شرط ہے کہ نانے دا دین رہ جائے ملک صاحب اس تو بڑا ذکر میرے گل کوئی نہیں اس تو بڑی شان میرے گل کوئی نہیں کربلا دی زمین تے حسین بولے نے کربلا دی زمین تے علی اکبر بولے نے اے ہو شرط ہے کہ نانے دا دین رہ جائے نانے دی آن رہ جائے نانے دی شان رہ جائے اے ہو شرط ہے کہ نانے دا دین رہ جائے ملک صاحب آل نبی نال پیار کرنا تو پھر سنی یہ ہو شرط ہے کہ نانے دا دین رہ جائے نانے دی آن رہ جائے نانے دی شان رہ جائے لٹی جائے ہمیں چاہ حسین دی اج لٹی جائے ہمیں چاہ سکینہ روندی چھٹ گیا جائے زینب روندی چھٹ گیا جائے شہربانو روندی چھٹ گیا جائے فرمایا نی سکینہ منو نانے دا دین تیرے تو پیارا لگدا ہے نی سکینہ منو نانے دا قرآن تیرے تو عظیم ہے یا بابا جی جملے سنے آئے ہمیں لٹی جائے شوق حسین دی اج پھر نانے دا زندہ اسلام رہ جائے علی کا گھر بھی کیا گھر ہے آئے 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 ملک صاحب جی دا ہاتھ بلاندے اللہ تعالیٰ مدینہ دی زیارت نصیب فرمائے علی کا گھر بھی کیا گھر ہے جس گھر کا بچہ بچہ آئے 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 علی کا گھر بھی کیا گھر ہے او دیکھو چکی داڑھی والا بابا ہاتھ بلند کر کے کہہ رہے ہیں سلطانی صاحب حق بھی حسین ہے سچ بھی حسین علی کا گھر بھی کیا گھر ہے ملک صاحب علی کا گھر بھی کیا گھر ہے جس گھر کا بچہ بچہ ہرے جسے دیکھو وہی شیر خدا معلوم ہوتا اس آل دا صدقہ انہاں پنجاں دے 12 تے 14 دا صدقہ اللہ ساڑی بخشش فرمائی اللہ جنہ واسطے سارا پروگرام سجایا گیا اللہ انہاں مرحوم دی کامل بخشش و مغفرت فرمائے تے ساری تقریر دا نچوڑ تے خلاصہ میں جڑیاں گلاں توڑے سامنے رکھیاں نے کوئی اوکھی تقریر تے نہیں کیتی جی بالکل سادیاں گلاں توڑے سامنے رکھیاں جے کہ گھرانوں بساؤ یار اجاڑو نا
ਭੈਣਾਂ ਭਰਾਵਾਂ ਨਾਲ ਬੋਲ ਚਾਲਨ ਰੱਖੋ, ਭੈਣਾਂ ਭਰਾਵਾਂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਸਲੂਕ ਨਾਲ ਰਵੋ। ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੀ ਕੰਡ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣ ਦੇਵੇਗਾ ਮਲਕ ਸਾਹਿਬ, ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਹੈ, ਮਦੀਨੇ ਵਾਲਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਹੈ। ਪਰ ਇਹ ਵੇ ਕਿਸੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਤੋਂ ਛੋਟਾ ਨਹੀਂ ਸਮਝਣਾ, ਕਿਸੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਤੋਂ ਥੱਲੇ ਨਹੀਂ ਸਮਝਣਾ ਕਿ ਮੈਂ ਗੱਡੀ ਜਾਂ ਤੇ ਚਾਚਾ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੱਲਿਆ, ਹੋ ਸਕਦਾ ਉਸੇ ਚਾਚੇ ਦੀ ਦੁਆ ਤੈਨੂੰ ਲੱਗੀ ਆ ਹੈ।